बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार और देसी स्टाइल में शामिया। इससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शामिया बनाने के लिए हम लोग एक प्रेशर ले लेंगे, फ्लेम ऑन करेंगे और इसमें मैं दाल ऐड कर दूँगी। चने की दाल जो है आधा किलो मैंने भिगो दी थी आधे घंटे से, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही मैं इसमें 1 गिलास जो है वो पानी ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी चिकन को भी मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। ये मेरे पास जो है फ्रीज़ हुआ चिकन है ½ kg, वो भी जो है मैंने इसमें ऐड कर देंगे। और साथ ही मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन और प्याज। एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लेंगे और एक ही लहसुन का जोया ले लेंगे, उसको भी कट करके वॉश करके इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी, नमक, मिर्च और हल्दी ऐड कर देंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लीजिएगा। और ½ टीस्पून रेड मिर्च ऐड कर देंगे और क्वार्टर टीस्पून हल्दी का ऐड कर दूंगी और इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें मैं रेड चिली जो है वो बहुत कम यूज़ करूँगी, हम इसमें ब्लैक पेपर यूज़ करेंगे। तो अब जो है मैं इसको प्रेशर दे दूँगी तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पर रखकर हम इसको प्रेशर दे देंगे, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। 5 से 7 मिनट के बाद अब हम लोग इसको चेक करते हैं। तो आप देख लीजिएगा दाल गल गई है और चिकन गल गया, तो इसका मतलब हम लोगों का मिक्सचर रेडी हो गया। इसमें अगर थोड़ा बहुत पानी होगा तो इसको हाई फ्लेम पर खुश्क कर लीजिएगा। अब हम इसको ढककर कवर करके जो है ठंडा होने तक का वेट करेंगे। तो जो मिक्सचर है शामियों का वो ठंडा हो गया है। अब हम लोग इसका पेस्ट बना लेंगे। आप लोग जो है मशीन में भी इसका पेस्ट बना सकते हैं, तो मैं सिलबट्टे की मदद से जो है ना इसका पेस्ट बना लूँगी। सिलबट्टा जो है वो हर घर में अवेलेबल होता है, तो आप जो है ना 1 से 2 मिनट लगता है इसको जो है ना मिक्सचर बनने में। इजीली जो है ना इसका मिक्सचर रेडी हो जाएगा। जैसे ही मिक्सचर रेडी होता है फिर मैं आपको इसकी लुक दिखाती हूँ। मिक्सचर रेडी हो गया है, तो हम लोग सिलबट्टे को भी अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे ताकि मिक्सचर ज़ाया ना हो। अब जो है मैं इसको बिल्कुल साफ़ कर लिया। अब जो है हम लोग मिक्सचर को एक बोल में ऐड कर देंगे। एक बोल ले लेंगे खूबसूरत सा, इसमें जो मेरे पास मिक्सचर था सारा ये मैं इसमें ऐड कर दूँगी। मैं हमेशा इसी तरह जो है पेस्ट बनाकर इसको फ्रीज़ कर देती हूँ, बहुत मेरी हेल्प हो जाती है। इस तरह सारा मिक्सचर जो है वो मैंने ऐड कर लिया। आप देखें ना ही ज़्यादा हार्ड है और ना ही ज़्यादा जो है ना ये नरम है, तो परफेक्ट हम लोगों का मिक्सचर रेडी हो गया। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। ग्रीन चिली मैं इसमें ऐड करूँगी, इसका टेस्ट बहुत अच्छा है आता है इसमें, तो इसलिए मैं 5 से 6 जो है ग्रीन चिली ऐड कर दूँगी। गरम मसाला 1 टेबल स्पून इसमें ऐड कर देंगे और ब्लैक पेपर ऐड कर दूंगी। इसमें जो है 1 टेबल स्पून भर के मैं ब्लैक पेपर का ऐड करूँगी। ब्लैक पेपर का और ग्रीन चिली का टेस्ट जो है ना शामियों में बहुत शानदार आता है, इसलिए मैं ज़्यादातर इनका ही यूज़ करती हूँ। रेड चिली बहुत थोड़ी सी ऐड करती हूँ। तो अब हम लोग जो है इसको मिक्स कर लेंगे, हाथ की मदद से मसाले को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब जो है मसाला रेडी हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी लास्ट चीज़ जो इसकी खूबसूरती को दुबाला कर देगी, वो है धनिया। अब हम इसमें सब्ज़ धनिया ऐड कर देंगे, कटा हुआ वॉश करके इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और अगेन हाथ की मदद से जो है इसको मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए मिक्सचर जो है वो बहुत ही मज़ेदार रेडी हो गया। इस पॉइंट पर आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, अगर नमक कम लगे तो और ऐड कर लीजिएगा। अब हम इसके कटलेट्स बनाएंगे, शामिया रेडी करेंगे। इसके लिए मैं थोड़ा सा जो है ना मिक्सचर ले लूँगी हाथ पर और इसको बॉल बना के देन हम लोग हाथ की मदद से ही प्रेस करेंगे तो एक शामी लुक आ जाएगी। किनारों को भी खूबसूरत सी एक लुक दे देंगे। तो देखें शामी जो है वो रेडी हो गई है। इसी तरह मैं बाकी सारी भी जो है मिक्सचर रेडी कर लूँगी। तो इस तरह जो है ना मैं ये मिक्सचर बना के इनकी शामियाँ बना के रख देती हूँ, फ्रीज़ कर देती हूँ। मैं अपने ये जो घर में ना कभी शामियाँ ख़त्म नहीं होने देती, बिकॉज़ अक्सर इंसान को क्रेविंग होती है। तो मैं जो है ना जल्दी जल्दी से इसके बर्गर रेडी कर लेती हूँ। इसके बर्गर भी बहुत मज़ेदार बनते हैं, उसकी रेसिपी भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है।
تو اگر کوئی مہمان آ جائیں اور ویسے بھی بریانی کے ساتھ تو شامی بہت لازمی ہوتی ہے، اس لیے میں اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں وہ بنا کے فریز کر دیتی ہوں تاکہ ٹائم بھی بچ جائے اور جو ہے نا وہ میں اپنی فیملی کو بھی ٹائم دے سکوں۔ تو اس طرح ہی جو ہے میں اب باقی بھی ریڈی کر لوں گی، پھر میں آپ کو جو ہے نا اس کی لک دکھاتی ہوں۔ الحمدللہ جی دیکھیں ایکول سی ہم لوگوں کی بہت مزیدار سی شامیاں جو ہیں وہ ریڈی ہو گئی ہیں، ایکول شیپ کی جو ہے میں نے بنا لی ہیں۔ اب میں ان کو ہاف کو فرائی کر لوں گی اور ہاف جو ہے میں فریز کر لوں گی۔ اس کے لیے ہم لوگ میں اس میں لے رہی ہوں توا، اس پہ میں آئل ایڈ کر لیا ہے، تو فلیم کو آن کر لیا اور انڈا لے لیا میں نے۔ انڈے کے ساتھ جو ہے نا ہم لوگ شامی کو ڈپ کر کے اس میں ایڈ کر دیں گے۔ انڈے میں نے تھوڑی سی ریڈ مرچیں اور تھوڑا سا نمک ایڈ کیا ہے تاکہ جو ہے نا انڈے کا بھی تھوڑا ٹیسٹ آ جائے۔ تو اب ہم اس طرح جو ہے نا میڈیم فلیم پر رکھ کر ان کو پکا لیں گے، بیکاز مکسچر تو کچا نہیں ہے، ہم لوگوں نے جسٹ انڈے کو اوپر سے فرائی کرنا ہے اور اس کو لک دینی ہے خوبصورت سی۔ تو اس طرح جو ہے نا ہم لوگ اس کو خوبصورت سی میڈیم فلیم پر لک دے دیں گے۔ اب میں اس کی سائڈ چینج کرتی ہوں، بڑی احتیاط کے ساتھ اس کی سائڈ چینج کر لیں گے تاکہ یہ ٹوٹے بھی نہ۔ اچھا ادھر میں آپ کے ساتھ ایک ٹرک شیئر کروں گی کہ جب شامی ہاف فرائی ہو جائے تو آپ جو ہے نا اس کو سائڈ پہ اس طرح جو ہے نا کر لیا، کناروں پہ رکھ دیا کریں، اس سے جو ہے نا ان کی ایک خوبصورت سی لک آ جاتی ہے، وہ ہلکی آنچ پر وداؤٹ آئل کے جو ہے نا وہ پک جاتی ہیں اور ان کا جو ہے نا فرائی اچھی طرح ہو جاتی ہے۔ میں اسی طرح سائڈوں پہ رکھ دیتی ہوں اور جو باقی میں نے ریڈی کرنی ہوتی ہے نا وہ میں ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ فرائی کر لیتی ہوں۔ تو آپ بھی جو ہے نا اس طرح ٹرائی کیجیے گا۔ تو اس طرح جو ہے نا پھر ان کی سائڈ بھی اگین ٹرن کر لیجیے گا، اس طرح ان کی لک جو ہے نا وہ تھوڑی مزیدار سی فرائی سی آتی ہے۔ آئل میں جن لوگوں کو پرابلم ہے زیادہ آئل میں نہ فرائی کرنے کی، وہ اس طرح تھوڑا سا آئل لگانے کے بعد اس کو سائڈ پہ رکھ کر فرائی کر لیا کریں۔ اب میں اس کو ڈش آؤٹ کرتی ہوں۔ الحمدللہ جی بہت ہی مزیدار شامیاں جو ہے وہ ریڈی ہو گئی ہیں، آسان طریقے کے ساتھ ہم لوگوں نے جھٹ پٹ سے ماشاءاللہ اتنی زیادہ شامیاں جو ہیں وہ ریڈی کر لی ہیں۔ آپ لوگ ان کو ہاف کو فریز کر لیجیے گا اور جب آپ کو دل چاہے آپ اس کو نکالیں اور فرائی کریں اور سرو کریں، بہت مزیدار ریسیپی ہے۔ تو میں جو ہے نا اس کو کٹ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں۔ میں نے اس شامیوں کے جو ہے نا وہ برگرز بھی بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، انشاءاللہ میں اس کی سینڈوچ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو آپ اپنے بچوں کو یہ چھوٹے چھوٹے سے سنیکس ریڈی کر کے دیا کریں، اس سے بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں اور آپ لوگوں کا ٹائم بھی بچ جاتا ہے۔ تو اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک شیئر کر دیجیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔